औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना रमज़ान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग के हवाले से चंद अपडेट्स मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। बिलखसूस जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात के हवाले से जो चंद अपडेट्स है वो आपके सामने मैं शेयर करना चाहूँगा। जो इख्तलाफात जो है वो अब तूल पकड़ चुके हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और उसके साथ साथ आज के दिन में मरियम नवाज साहबा ने जो है वो लाहौर के मुख्तलिफ हलकों का जो है वो विजिट किया और उन्होंने जो ऐलानात किए और जो पैगाम दिया अवाम को और जो उनका मंशूर था वो मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। उसके साथ बिलावल भुट्टो साहब ने एक बार फिर जो है वो अवाम को जो है वो चकमा देने की जो एक कोशिश, नाकाम कोशिश जो है वो की है, वो भी आपके सामने मैं शेयर करना चाहूँगा। और ये जो मरियम नवाज साहबा ने आके अपने हलके में जो जो लोगों को सब्ज़ बाग दिखाए हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं तहरीक इंसाफ के इख्तलाफात जो है वो पार्टी के अंदर जो इस वक्त निकल कर सामने आए हैं। बहुत मंजे हुए सियासतदान भी हैं और बहुत अच्छे कानूनदान भी हैं, वकील भी हैं। और इस वक्त अगर बात की जाए जो मौजूदा हालत है, जो मौजूदा कंडीशन है इस वक्त तहरीक इंसाफ की, तो फ्रंट फुट के ऊपर आकर जो है वो इस वक्त लीड कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जनाब शेर अफजल मरवत साहब, जिनकी बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ इस वक्त खिदमात हैं तहरीक इंसाफ के अंदर। और उनके हवाला से जो है वो चंद इख्तलाफात जो है वो सामने निकल कर सामने आए हैं। एक बहुत ही मेन रुकन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और बहुत ही मैं समझता हूँ कि वैल्यूएबल कैंडिडेट भी हैं रऊफ हसन साहब। उन्होंने जो है वो एक प्रोग्राम के अंदर कल एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया है कि शेर अफजल मरवत साहब के हवाला से आप अपनी क्या राय रखते हैं कि जिस तरह वो फ्रंट फुट के ऊपर आकर बताते हैं लोगों को कि इमरान खान साहब ने मेरे साथ आज मुलाकात में ये बात की है, ये बात की है, और पैगाम भी उनके देते हैं। और उसके साथ साथ पार्टी को भी इस वक्त बहुत ज़्यादा लीड भी कर रहे हैं, बिलखसूस नौजवानों को इस वक्त बहुत ज़्यादा लीड कर रहे हैं। वो जलसे भी कर रहे हैं, हालांकि उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी लाहौर हाई कोर्ट में। इसके बावजूद उनकी रिहाई के बाद भी वो पीछे नहीं हटे, उनके घर को भी गिरा दिया गया था। जो उनका घर इस्लामाबाद में है, इंतजामिया की तरफ से उनके घर को गिरा दिया गया था। तो इसके बावजूद भी जो है वो फ्रंट लीड पे वो अपने आप को इस वक्त जो है वो पेश कर रहे हैं अपनी पार्टी के लिए और इमरान खान साहब के लिए। तो उनसे जब ये सवाल किया गया कि आया कि आप उनके बारे में क्या राय रखते हैं, तो रऊफ हसन साहब ने जो ये कहा कि क्या आपके पास इस बात का सबूत है कि क्या कभी उनकी मुलाकात भी हुई है इमरान खान साहब के साथ जेल में। यानी उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कह दिया कि जनाब उनके साथ तो उनकी मुलाकात ही नहीं होती, तो वो बयानात कैसे दे सकती हैं इमरान खान साहब के बारे में कि इमरान खान साहब के साथ उनके साथ जो मुलाकात हुई है उसके बिहाव के ऊपर वो ये बयान कैसे दे सकते हैं। कोई भी बयान अगर वो देते हैं जेल से बाहर खड़े होकर। तो उसके बाद उन्होंने एक मजीद जो आर्गूमेंट दिया, उन्होंने कहा कि जो जनाब शेर अफजल मरवत साहब की तो मैं समझता हूँ कि कोई इस वक्त पार्टी के अंदर कोई वैल्यू नहीं है और किसी भी लिहाज से उनके जो मामला हैं वो कुछ खास नहीं है। उसके बाद जो है वो शेर अफजल मरवत साहब ने, जैसा कि कल उन्होंने बहुत बड़ा और कामयाब जलसा किया कराची में, तो कल रात की मसरूफियत के बाद उन्होंने जब उनका वो प्रोग्राम की वो सारी गुफ्तगू सुनी, तो उसके बाद उन्होंने रिएक्ट किया अपना कि जनाब रऊफ हसन साहब से मैं मुखातब होकर ये कहना चाहता हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि मैंने आज तक आपके बारे में कुछ बैड नहीं कहा, और अगर बैड नहीं कहा तो आप मेरे बारे में ये राय कैसे रख सकते हैं। उसके बाद जो उनका मौक़िफ़ था वो ये था कि जनाब आपने जो पार्टी के अंदर किया है क्या वो किसी से ढका छुपा है। यानी शेर अफजल मरवत साहब ने फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा ये कहा कि रऊफ हसन साहब ने बहुत सारे लोगों को टिकटें दिलवाने में जो है वो किरदार अदा किया है और बहुत सारे जो मामला पार्टी के हैं उसको रॉन्ग वे के ऊपर लेके गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जो एक नजरियाती पीटीआई के साथ जो इत्तेहाद था उसके हवाला से इनका रोल था और उसके हवाला से इमरान खान साहब को इन्होंने इत्तेमाद में भी नहीं लिया था। और ये बात इमरान खान साहब ने भी इस पर शिकवा किया है कि आपने ये बात मेरे साथ हरगिज़ नहीं शेयर की थी रऊफ हसन के हवाला से। यानी उन्होंने ये बात की कि इमरान खान साहब ने कि मेरे साथ ये इस बात पे आपने हरगिज़ कोई बात नहीं की थी कि आप पीटीआई नजरियाती के साथ कुछ मुआहदा करने जा रहे हैं या उनके साथ कोई अलायंस बनाने जा रहे हैं।
میں نے تو آپ کو یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے جناب سنی تحریک جو ہے وہ حامد رضا صاحب جو جن کا تعلق پاکستان سنی تحریک کے ساتھ ہیں، تو ان کے ساتھ آپ جا کے الائنس بنائے۔ انہوں نے تو باقاعدہ شمولیت کا اعلان بھی کیا تھا عمران خان صاحب کی پارٹی میں آنے کا، یعنی عمران خان صاحب کی جب گرفتاری ہوئی تھی اس سے قبل ایک دن یا 2-4 دن پہلے انہوں نے باقاعدہ آ کے زمان پارک میں تحریک انصاف میں شمولیت بھی کی تھی۔ تو آپ نے تو ان کے ساتھ الائنس بنانا تھا، میں نے ان کے ساتھ الائنس بنانے کو آپ کو کہا تھا جو ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہے ہیں۔ تو آپ نے ان کے ساتھ الائنس نہیں بنایا، بلکہ آپ نے جا کے جو ہے وہ میری غیر موجودگی کے اندر اور میری بغیر انفارمیشن میں میرے یہ بات لائے ہوئے آپ نے نظریاتی پی ٹی آئی کے ساتھ جا کے الائنس بنانا کی جو ہے وہ تیاری کر دی۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ یعنی مروت صاحب کا جو میسج تھا وہ کلیئر ہو گیا عوام کے سامنے، اور یہ بات ایک بار پھر ثابت ہوگی کہ شیر افضل مروت صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل رائٹ کہہ رہے ہیں، ان کا جو موقف ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور جس طرح وہ اپنی پارٹی کو جا کے اس وقت لیڈ کر رہے ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ بات اگر کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے، تو انہوں نے آج لاہور کے مختلف حلقوں کا وزٹ کیا، اور ان کا جو ارشاد تھا، جو فرمان تھا، وہ میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہوں گا۔ انہوں نے کہا جی آپ بس ایک بار شیر کو جتوا دیں تو اس کے بعد ہم تو جناب ہم بار لگا دیں گے آپ کی خدمت کرنے کے، ہم تو دن رات ایک کر دیں گے ایز اٹ۔ یہی ویل تھے مریم نواز صاحبہ کے کہ جناب ہم تو دن رات ایک کر دیں گے آپ کی خدمت کرنے میں۔ اور آیا کہ جو اس وقت یہ خدمت کر رہے ہیں اس قوم کی، اور جو انہوں نے برا حال کر دیا ہے اس وقت موجودہ حال میں، موجودہ دور میں، کیا وہ کسی سے ڈھکا چھپا ہے؟ یعنی یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو گھر بھجوایا تھا اور یہ کہا تھا کہ مہنگائی مکاؤ اور ملک بچاؤ، اس منشور کو لے کر یہ آئے تھے، اور اس کے بعد پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا طوفان جو ہے ان لوگوں نے اس عوام کے اوپر، اس ملک کے اوپر گرایا ہے، اور اب تک جو ہے وہ گرا رہے ہیں۔ جو انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، اس کے اثرات ابھی بھی جو ہے وہ کنٹینیوسلی اس ملک کے اوپر آ رہے ہیں۔ کبھی فیول کی پرائز بڑھائی جاتی ہے، کبھی بجلی کے ریٹ بڑھائے جاتے ہیں۔ تو بالخصوص میں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں اس بات کا تذکرہ کروں گا کہ جو انہوں نے پرائز کم کی ہے نا آج کے دن میں 6 روپے پیٹرول کی، اس کے عوض انہوں نے بجلی کے ریٹ کتنے بڑھا دیے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ یعنی ان لوگوں نے جھانسا دیا اس قوم کو، ایک سائڈ پہ 6 روپے پیٹرول کی قیمت کم کر دی ہے اور دوسری جانب بجلی کے ریٹ بڑھا دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں جناب بلاول علی بھٹو صاحب کے بارے میں۔ انہوں نے ایک جلسے میں تقریر کرتے ہوئے کہا جناب میں آپ کی طاقت کے بغیر کچھ نہیں تھا، اور میں آپ کی طاقت کے ساتھ ہی سب کچھ ہوں۔ اگر آپ نے مجھے وزیر خارجہ بنایا تھا تو وہ آپ نے بنایا تھا، اور میں وزیر اعظم بھی بنوں گا۔ سن لیں خواہشات سنیں ان کی، میں وزیر اعظم بھی بنوں گا تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کی طاقت سے بنوں گا اور آپ مجھے وزیر اعظم بنا دیں۔ یعنی آپ ان لوگوں کی حد درمی کا اندازہ لگا لیں کہ کس حد تک جو ہے یہ لوگ گر چکے ہیں، کہ ان کو کسی بھی لحاظ سے کوئی شرم نہیں آتی بات کرتے ہوئے کہ ان لوگوں نے کس طرح ظلم کیا ہے اس قوم کے ساتھ، کس طرح ظلم کیا ہے انہوں نے سندھ کی عوام کے ساتھ، کس طرح انہوں نے ظلم کیا ہے ہر پاکستانی کے شہری کے اوپر، کس طرح انہوں نے ظلم کیا ہے مہنگائی کی صورت میں، اور غربت کس قدر بڑھ گئی ہے، اور ان لوگوں کو بالکل خیال نہیں اس بات کا۔ اس کے باوجود یہ کہتے ہیں کہ ہمیں موقع دیں۔ آیا کہ کیا عوام ان سے واقف نہیں ہے؟ ان کے سبز باغ جو آج یہ عوام کو پھر دکھا رہے ہیں کہ جناب ہمیں آپ کامیاب کریں، ہمیں ووٹ کاسٹ کریں، تو کیا عوام کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے؟ تو عوام بخوبی آپ کی حرکات کو جان چکی ہے، عوام آپ کے اصل چہروں کو دیکھ چکی ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہوگا جب آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جب یہ اس عوام کا جو غصہ ہے وہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ تو ناظرین آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔